अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एस्ट्रोलॉजी उर्दू चैनल। आज का दिन 19 दिसंबर बरोज जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज आप अपने जज्बात काबू में ना रख सकेंगे और पूरी शिद्दत से अपने मामलात को आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे, जिसकी वजह से आपके दोस्त या शराकतदार आपसे नाराज हो सकते हैं। आपको मुसलत अंदेश और पुरअतमाद बनाकर अपने मामलात की बेहतरी के लिए कोशिश करें। दूसरों की फनकारियों को समझने की कोशिश आपके बारे में मनफी प्रोपेगेंडे की इसरात जाहिर करने में मददगार साबित हो सकेगी। अपने बुजुर्गों की निगहदाश्त करने की कोशिश आपके लिए वजह इत्मीनान हो सकती है। अपने मसाइल से बाहर निकलने की कोशिश करके अपने आप को ना सिर्फ पुरसकून बना सकती हैं, बल्कि अपनी ज़िंदगी को भी आरामदा शक्ल दे सकती हैं। टॉरस बुर्जे सौर। आज आपके किसी दोस्त की जानब से आपके साथ किए गए वादे पूरे ना करने की वजह से आपको सख्त गुस्सा आ सकेगा और आप तैश में होने की वजह से कई अहम अमूर को नज़रअंदाज कर देंगे, जिसका आपका एहसास भी ना होगा। इसलिए अपना गुस्सा काबू में रखें। आज हालात के बारे में कई वजाहतें पेश की जा सकती हैं, जिन्हें आप कबूल भी कर सकते हैं। आपको लचकदार रवैये का आदी बनाने की कोशिश करें, वरना जज्बातियत की वजह से आप दूसरों से ना सिर्फ झगड़ बैठेंगे, बल्कि अपने ताल्लुकात का खात्मा अपने हाथों करने पर भी तैयार होंगे। किसी फर्द की जानब से कामयाबी की बातें सुनकर अपने मंसूबे खराब ना करें, बल्कि दानिशमंदी से काम लें। जेमिनी बुर्जे जूजा। आज किसी भी ऐसे मामले से दूर रहें जहां बहुत ज़्यादा होशियारी और चालाकी की ज़रूरत पेश आ सकती है। दूसरों से लेन देन या मामला तय करते वक्त अपने अंदर मौजूद गुस्सा काबू में रखने की कोशिश करें, क्योंकि इस तरह किसी को अपने बारे में कुछ बताना या उसे नज़रियाती तौर पर अपना अहम ख्याल बनाना बहुत मुश्किल होगा। इसलिए अपने बारे में किसी खुशफहमी का शिकार ना हो, बल्कि हकीकत पसंद बनकर अपने मामलात का गहराई में जाकर तज्जिया करें। इसके बाद ही कोई अमली कदम उठाने की कोशिश करें। इन हालात के बरकस आपके अपने महबूब से ताल्लुकात बहुत मौसर और मुस्बत साबित हो सकेंगे, जिसकी वजह से आपको सुकून भी मिल सकेगा। कैंसर बुर्जे सरतान। आप बहुत सारी जिम्मेदारियों को कबूल करके अपने आप को कोई एक अमूर में उलझा सकते हैं, क्योंकि एक साथ इतनी जिम्मेदारियों को निभाना मुमकिन ना होगा। इसके अलावा नई कारोबारी सरगर्मियों का आगाज करने के लिए भी आज का दिन मुनासिब नहीं होगा। आपके ऐसे इक़दाम आपको माली खतरा से दो चार करने का सबब बन सकते हैं। आज अगर आपको गाड़ी चलानी पड़ी तो इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा मुहतात रहना होगा, क्योंकि आपके अहम कागजात या कीमती सामान का नुकसान हो सकता है। इसलिए मुकम्मल तवज्जो से अपने नुकसान से बचाव की तरकीब सोचें। अपने बच्चों की मासूम ख्वाहिशात पूरी करने के लिए थोड़ी बहुत तकलीफ गुवारा करने और मुनासिब वक्त निकालने की कोशिश ज़रूर करें। लियो बुर्जे असद। आज अपनी गुफ्तगू की सलाहियत से दूसरों को मुतासर करने में नाकाम रहेंगे, जिसकी बिना पर आपको अपनी समाजी ज़िंदगी के मामलात और अपने प्यार मोहब्बत के ताल्लुकात में मुश्किलात का सामना हो सकता है। ऐसा होने से आपको अपने आप पर गुस्सा भी आ सकता है, जिसे अपने काबू में रखना भी आप ही की जिम्मेदारी होगी। आज का दिन किसी किस्म की जज्बाती सरगर्मी या नए कारोबार का आगाज करने के लिए कतई तौर पर मुनासिब साबित नहीं होगा। इसलिए ऐसे तमाम मामलात को मौखर कर दे या तर्क कर दे, चाहे आपको कितना भी फ़ायदा नज़र क्यों ना आ रहा हो। अपने कानूनी मामलात के बारे में फौरी रद्द अमल ज़ाहिर करने की बजाय सोच समझ कर ही अमली इक़दाम करने में बेहतरी होगी। विर्गो बुर्जे सुंबला। आज आप अपने जुमला मूड में अपनी तसल्ली और सुकून को ही मद्देनजर रखेंगे। वैसे तो आपकी फनकाराना और कुदरती सलाहियतों का एक ज़िम्मा मुतारफ है, लेकिन शायद आपके दोस्तों को ये बात पसंद ना आए और वो आपसे खफा भी हो जाए। लेकिन आपको अपना इत्मीनान और सुकून ही सब कुछ नज़र आएगा। अपने अहम ख़ानदानी मसाइल को बआसानी हल करने में कामयाबी मुश्किल होगी। आज अगर आपको किसी तफरीह प्रोग्राम में शमूलियत की दावत मिले तो इससे इनकार कर दे, क्योंकि आपको हादसा पेश आ सकता है। अपनी हिफाजत का बंदोबस्त करना आपके अपने फ़ायदे में होगा। लूज शर्फ मिस्त्री का असूल यकीनी बनाकर आप इज्जत और शोहरत हासिल करने के अलावा अपनी माली परेशानी को भी दूर कर सकेंगे। लिब्रा बुर्जे मीज़ान। आज हालात की वजह से आप इस पोजीशन में नहीं होंगे कि अपनी मुताबात वाज़ियात के साथ दूसरों तक पहुंचा सके।
جس کے نتیجے میں آپ کے قریبی افراد آپ سے ناراض ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ نے اپنی کاروباری سرگرمیوں کو آگے بڑھانے کے لیے کسی ملاقات کا اہتمام کر رکھا ہے تو اسے ملتوی کر دیں، کیونکہ آپ کی زبانداری کی صلاحیت آپ کے کام نہ آ سکے گی۔ اس کے علاوہ اپنے لیے نئے کاروبار کا آغاز کرنا، کسی نئی سرمایہ کاری کے لیے منصوبے کو حتمی شکل دینا اور اپنے گھر کے لیے کوئی قیمتی چیز خریدنا بھی بہتر ثابت نہیں ہوگا۔ ایسے ماحول میں اپنی ترجیحات پر غور کرنے اور اپنی ترجیحی فہرست پر سے مرتب کرنے کی کوشش کرنی ہی فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج اپنی صحت کے معاملات کی وجہ سے آپ کا موڈ صبح سے ہی خراب ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی سماجی مصروفیات میں خلل آ سکتا ہے۔ اس کا ایک حل تو یہ ہے کہ اپنی معاملات کے بارے میں اپنے دوست احباب سے بات کر کے انہیں سمجھنے کی کوشش کریں، جبکہ اپنے پیاروں سے مشاورت کر کے انہیں قابل عمل بنانے کی کوشش کریں۔ تجربہ کار افراد سے بات چیت کر کے انہیں اپنا مطمع نظر سمجھانے کی کوشش کریں۔ شام میں آپ کی ملاقات اپنے قریبی رشتہ دار سے ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کا موڈ بہترین ہو سکے گا۔ بیرون ملک موجود فرد سے شادی کی بات چیت شروع ہو سکتی ہے، اور اگر یہ معاملہ پہلے سے ہی طے شدہ ہے تو آج حتمی شکل اختیار کر سکتا ہے۔ سیگیٹیریس، برج قوس، آج اپنی کاروباری سرگرمیوں کو فروغ دینے اور اس مقصد کے لیے کاروباری دورے کرنا آج فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اپنے حالات کی وجہ سے آپ کو اپنے اہم امور انجام دینے میں کامیابی نہ ہوگی، اور اگر کامیابی ہوئی تو اس کے نتائج اس قدر حوصلہ افزا نہ ہوں گے آپ اطمینان کا سانس لے سکیں۔ آپ کے جذباتی یا پیار محبت کے تعلقات بہترین ہوں گے، جن کی وجہ سے آپ کو اطمینان اور تسلی حاصل ہو سکے گی۔ آج اپنے پیاروں کی ضروریات کا خیال رکھنا بہت ضروری ہی نہیں بلکہ اپنے بہت اہمیت کا حامل ہوگا۔ مالی لین دین میں کسی بھی قسم کی ممکنہ کوتاہی سے بچنے کی کوشش کریں یا اس کا خمیازہ بھگتنے کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھیں۔ کیپریکارن، برج جدی، آج آپ کو اپنے معاملات میں واضح حکمت عملی اختیار کرنی پڑے گی، ورنہ اپنے کاروبار میں ہونے والی ناکامی کی وجہ سے آپ کو بہت معاملات میں کئی ایک الجھنوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آپ کی شراکت داری کے امور بھی ذہنی تناؤ کا شکار ہو سکتے ہیں، جس کی سب سے بڑی وجہ آپ کی نامکمل گفتگو اور غیر تسلی بخش رویہ ہوگا۔ اپنے آپ کو یہ پرسکون رکھیں اور کسی قسم کی مالیاتی الجھن یا وہم کو خود پر سوار نہ کریں۔ کسی سے اپنے محبت بھرے معاملات کے بارے میں مشاورت کرنے سے آپ کی اپنی ذات کی نفی ہو جائے گی، جس کی وجہ سے آپ میں بے چینی مزید بڑھ سکتی ہے، لہذا محتاط رہ کر اپنے معاملات کو سلجھانے کی کوشش کریں۔ ایکویریس، برج دلو، اپنے مالی حالات میں پیدا ہونے والی مشکلات کی وجہ سے آپ غصہ میں آ سکتے ہیں۔ اپنے اندر موجود تلخی کو کم کرنے کی کوشش کریں، ورنہ آپ کے دوست آپ کے رویے سے دل برداشتہ ہو جائیں گے۔ آج آپ کے لیے کسی قسم کے سفر کی راہ اختیار کرنا مشکل امر ہوگا، یا نتائج آپ کے مرضی کے مطابق نہیں ہوں گے، اور یہی کچھ کیفیت آپ کے علمی معاملات کی ہوگی، جبکہ دوسروں سے کچھ معاملات طے کرنے میں نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کی محبت بھری سرگرمیاں پوری شدت سے جاری رہ کر آپ کے لیے بہتر ثابت ہو سکیں گی۔ اپنے کم عمر اہل خانہ کی خاص نگہداشت کریں اور پرسکون رہ کر ان سے بات چیت کریں، لیکن محتاط رہنا ضروری ہوگا۔ پائسز، برج حوت، آج کچھ نادیدہ رکاوٹیں سامنے آنے سے آپ کے لیے اپنے طے کردہ امور کے مطابق عمل پیرا ہونا ممکن نہ رہے گا۔ جلد ہی آپ کو احساس ہوگا کہ آپ کی توانائی ضائع ہو رہی ہے، جس سے آپ کافی پریشان ہو سکتے ہیں۔ آپ کے ارد گرد موجود افراد تمام صورتحال کو سمجھ بھی رہے ہوں گے اور آپ کی مدد بھی کر رہے ہوں گے۔ اپنے پیاروں کے ساتھ آپ کی باہمی تعلقات مثبت رخ اختیار کر سکے گی۔ اپنے پیاروں کے ساتھ باہمی تعلقات کی وجہ سے آپ اپنے پرانے اور تاخیر کا شکار گھریلو مسائل کو حل کرنے کی کوشش کر سکیں گے۔ کسی بیرون ملک معاہدے پر دستخط کرنے سے قبل اسے پڑھنا اور سمجھنا بہت ضروری ہے، ورنہ متوقع نتائج حاصل نہ ہو سکیں گے۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں کہ آپ کا آج کا دن کیسا گزر رہا ہے۔ اپنا ہوروسکوپ سننے کا شکریہ۔